अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज की मज़ेदार कहानी। आलिया मेरी बचपन की दोस्त और क्लास फेलो थी। वो दोनों भाइयों की इकलौती बहन थी, इसलिए वो सबकी लाडली थी। उसे सब घर वाले बहुत प्यार करते थे। आलिया इन दिनों कॉलेज में पढ़ती थी। मेरे चैनल पर न्यू है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते जाएं। जब उसके लिए एक अच्छा रिश्ता आया और उसके माँ ने फ़ौरन हाँ कर दी, उसकी मंगनी कर दी गई और शादी की तारीख 2 माह के बाद रखी गई, क्योंकि उसके मंगेतर काशिफ की छुट्टी फ़िलहाल कम थी। अभी उसकी शादी की तारीख तय हुए 2 दिन हुए थे कि उसकी माँ की तबीयत इतनी ख़राब हुई कि उनके अस्पताल दाखिल करवाना पड़ा। उसके बाद से उसके माँ की तबीयत ठीक होने की बजाय ख़राब होती गई। काशिफ भी इनके घर अक्सर आता रहता, उसकी माँ की तबीयत पूछने। शादी में 2 हफ्ते रह गए थे और आलिया ने शादी की कोई तैयारी नहीं की थी, बल्कि हो वक्त माँ की खिदमत की, इसकी इयादत की। इस अरसे में काशिफ को आलिया और उसके घर वालों से इतना लगाव हो गया कि जब वो उनके घर ना आता उसको चैन नहीं आता था। फिर एक दिन आलिया की माँ की तबीयत इतनी बिगड़ी कि वो दुनिया से रुखसत हो गई। आलिया के लिए ये बहुत बड़ा सदमा था। उनकी शादी की तारीख बढ़ा दी गई। आलिया माँ की मौत के सदमे से निकल नहीं पा रही थी। वो अक्सर बीमार रहती थी और अब बहुत कमज़ोर दिखाई देती थी। काशिफ एक दिन आलिया के वालिद के पास आया और कहा कि अगर आप इजाज़त दें तो मैं अपने वालिदैन को शादी की तारीख रखने भेजना चाहता हूँ। हो सकता है माहौल बदलने से आलिया संभल जाए। उसके वालिदैन मान गए और दोनों की शादी हो गई। काशिफ बहुत मोहब्बत करने वाला और ख्याल रखने वाला शोहर साबित हुआ। उसने आलिया को इतनी मोहब्बत दी कि वो जल्द ही संभल गई। दोनों को एक दूसरे से मुख्तसर अरसे में मोहब्बत हो गई। काशिफ जब काम से आता पहले अपनी मामा पापा के पास कुछ देर बैठता था और फिर आलिया के पास जाता था। एक दिन वो बहुत थका हुआ था, इसलिए आते ही अपने कमरे में चला गया। उसके वालिदैन को ये बात बहुत बुरी लगी तो उन्होंने काशिफ से कहा, बीवी पाँव की जूती होती है, उसको सर पर नहीं बिठाना चाहिए। बीवी को मानोगे तो वो तुम्हारे सर पर चढ़कर नाचेगी। काशिफ इन बातों का कोई असर नहीं होता था क्योंकि वो आलिया से मोहब्बत करता था। अभी शादी को 2 साल गुजर चुके थे कि काशिफ का तबादला एक दूसरे शहर में हो गया। काशिफ के तबादले का सुनकर आलिया बहुत परेशान थी। काशिफ के जाने में 2 दिन बाकी थे। जब एक दिन काशिफ ने आलिया से परेशान रहने की वजह पूछी तो उसके गले लगकर रोने लगी और कहा, मैं यहाँ अकेली कैसे रहूँगी। तो काशिफ ने कहा, पागल रो क्यों रही हो, मैं तुम्हें साथ लेकर जाऊँगा। मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता। आलिया ये सुनकर बहुत खुश हुई और आखिर एक दिन वो जाने लगे। इस दिन काशिफ के वालिदैन ने कहा, आलिया को अपने साथ ना लेकर जाओ, हम यहाँ अकेले होंगे तो तुम्हारा ख्याल कौन रखेगा। वो ये बात काशिफ से पहले भी कह चुके थे, लेकिन काशिफ ने उनकी इस बात पर गौर नहीं किया और आलिया को लेकर चला गया। आलिया और काशिफ 6 माह बाद काशिफ के वालिदैन के घर आते थे। आलिया जब भी आती उनकी बहुत खिदमत करती थी। शादी को 5 साल गुजर गए। एक दिन जब वो वालिदैन से मिलने आई तो काशिफ की अम्मी ने उनका बेऔलादी का ताना दिया और कहा कि 1 साल इंतज़ार करो, अगर फिर भी औलाद ना हुई तो तुम काशिफ की दूसरी शादी कर देंगे। हमारा एक ही बेटा है, हम चाहते हैं कि हमारे बेटे के बच्चे हों, हमारी नस्ल आगे बढ़े। आलिया ये सुनकर वहाँ से उठकर अपने कमरे में आ गई। काशिफ भी उसके पीछे आया और कहा कि आलिया रो नहीं, अम्मी ऐसे नहीं कह रही थी। आलिया कहने लगी, कहीं आप सच में दूसरी शादी तो नहीं कर लेंगे, आप मुझे छोड़ तो नहीं देंगे। तब काशिफ ने कहा, ये कैसे हो सकता है, मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ और तुम्हारे बगैर नहीं रह सकता हूँ। आलिया ये सुनकर खुश हो गई। काशिफ के दिल में भी हर शख्स की तरह औलाद की ख्वाहिश थी, इसलिए वो बहुत से आलमों और डॉक्टरों के पास गया, लेकिन कोई हल ना निकला। एक दिन आलिया के अब्बू का फ़ोन आया कि इसके भाई की शादी है, इसलिए उसको 1 हफ्ता पहले आना होगा क्योंकि सारी शॉपिंग उसको ही करनी है। आलिया ने हामी भर ली। अगली सुबह ऑफिस जाते हुए काशिफ उसके अपने अब्बू के घर छोड़ गया और कहा कि वो शादी के दिन पहुंच जाएगा। 2-3 दिन बाद आलिया अपने घर से कुछ सामान उठाने आई तो देखा कि काशिफ के वालिदैन इन्हीं के घर पर आए हुए हैं। काशिफ के वालिदैन इन्हें कि घर पर आए हुए हैं और काशिफ का रवैया उसके अजीब लगा, लेकिन उसने कुछ ना कहा।
عالیہ نے کاشف سے کہا، میں نے کچھ شاپنگ کرنی ہے۔ کاشف اس کو کچھ جولری لی۔ عالیہ خوش ہو گئی کہ اس کے لیے ہے۔ عالیہ نے کہا، مجھے یہ سوٹ بہت پسند آیا ہے۔ کاشف نے کہا، یہ سوٹ میرے ایک دوست کے لیے ہے، اس کی شادی ہے، وہ بہت غریب ہے، اس لیے میں نے اس سے کہا کہ میں لے آؤں گا یہ چیزیں۔ عالیہ خاموش ہو گئی۔ عالیہ کے بھائی شادی کے دن بھی کاشف نہ آیا۔ اس کے جیٹ اور جیٹھانی آئے۔ عالیہ نے کاشف کا پوچھا تو انہوں نے کہا کہ آج اس کے دوست کی شادی تھی، وہ کل آئے گا۔ اگلے دن عالیہ نے کاشف کو بارات میں دیکھا تو عالیہ کی جان میں جان آ گئی۔ بارات کے بعد وہ گھر چلا گیا۔ ولیمے پر پھر کاشف آیا، کچھ گھنٹے گزارے اور پھر کہا، عالیہ تم ایک ہفتہ اور یہاں رہ لو، پھر میں آ کے تمہیں لے جاؤں گا۔ عالیہ مان گئی۔ عالیہ کے ابو کو کسی نے بتایا کہ آپ کے داماد نے اولاد کی خاطر دوسری شادی کر لی ہے۔ ابو نے عالیہ کو اس بارے میں کچھ نہیں بتایا۔ 3 دن بعد جب میں کاشف کو فون ملا رہی تھی تو میرے بھائی نے آ کر مجھ سے فون لے لیا اور بتایا کہ تمہارے شوہر نے اولاد کی خاطر دوسری شادی کر لی ہے۔ عالیہ نے اپنے آپ میں نہ رہی اور عالیہ کے ابو نے کہا، اب فیصلہ تم نے کرنا ہے کہ تم طلاق لے لو گی یا سوکن کے ساتھ رہو گی۔ میں نے کہا، میں کاشف کے ساتھ رہوں گی۔ میں نے کاشف کو فون کیا اور پوچھا کہ کیا یہ سچ ہے جو مجھے میرے گھر والے بتا رہے ہیں؟ تو اس نے کہا، ہاں یہ سچ ہے، میرے والدین نے اولاد کے لیے میری دوسری شادی کروا دی ہے، لیکن فکر نہ کرو، میں تمہارے ساتھ ہی رہوں گا۔ اگلے دن وہ عالیہ کو لے آیا۔ کچھ دن بعد کاشف نے اپنا تبادلہ اپنے والدین کے گھر والے شہر میں کروا دیا۔ عالیہ کے لیے اس نے والدین کے گھر کے ساتھ ایک گھر لے لیا۔ وہ شروع میں عالیہ کے ساتھ رہتا تھا، پھر ایک دن والدین کے گھر گیا تو 1 ہفتے بعد آیا۔ اس گھر میں اس کی دوسری بیوی رہتی تھی۔ اب وہ 2 دن عالیہ نے گھر اور 1 ہفتہ والدین کے گھر رہتا تھا۔ عالیہ خاموش رہتی تھی۔ وہ جب اکیلی ہوتی روتی تھی اور سوچتی تھی کہ اولاد نہ ہونا کتنا بڑا جرم ہے اور اس کی سزا صرف عورت کو کیوں ملتی ہے، حالانکہ اولاد مرد کے نصیب سے ہوتی ہے۔ جب کاشف اس کے گھر آتا وہ خوش ہو جاتی اور اسے خوش رکھنے کی وہ ہر ممکن کوشش کرتی، لیکن وہ پھر بھی والدین کے گھر چلا جاتا۔ ایک دن عالیہ کے بھائی کا فون آیا کہ ابو کی طبیعت خراب ہے۔ میں نے کاشف سے کہا تو وہ مجھے گھر چھوڑ آیا اور کہا کہ 2 دن بعد لینے آئے گا۔ 2 دن بعد عالیہ نے فون کیا، اس نے کہا کہ 3 دن بعد آئے گا، لیکن 3 دن گزر گئے۔ اس بار عالیہ نے فون کیا تو اس کا نمبر بند تھا۔ اس کے بعد عالیہ کو پتہ چلا کہ وہ شہر چھوڑ کر چلے گئے ہیں۔ اب اس کا نمبر ہمیشہ بند رہتا تھا۔ عالیہ انتظار کرتی رہی لیکن وہ واپس نہ آیا۔ 30 سال گزر گئے۔ اب کاشف کے 2 بیٹے اور 1 بیٹی ہے۔ اس کی فیملی پوری ہو گئی ہے، اس کے بچے جوان ہو گئے ہیں۔ عالیہ آج بھی اس کا انتظار کر رہی ہے۔ تھینکس فار واچنگ دس مورل اسٹوری کہ اگر آپ کے اولاد نہیں پیدا ہو رہی تو صبر کریں، اللہ تعالیٰ سب کچھ کرنے کی قدرت رکھتا ہے، وہ صرف ہماری آزمائش لے رہا ہوتا ہے۔ اور کچھ انسان جو اس آزمائش پر پورا نہیں اتر سکتے تو وہ ایسی راہوں پر چلے جاتے ہیں جو ان کے لیے بعد میں نقصان دہ ہوتی ہیں، اور ہم اپنی خوشیوں کے لیے کسی ایک پرسن کی پوری زندگی برباد کر سکتے ہیں اور کر بھی دیتے ہیں۔ پلیز اپنی وائف کا خیال رکھیں۔ اولاد اللہ تعالیٰ کی طرف سے دی گئی نعمت ہے اور وہ ہمیں ایک نہ ایک دن پرووائڈ کر دیتا ہے اگر ہماری نیت اچھی ہوگی۔ تو پلیز اپنی وائف کا، اپنے پارٹنر کا خیال رکھیں، کیونکہ آپ کے ہاتھ میں اس کی رسپیکٹ ہے